हेलो। हेलो, अस्सलाम वालेकुम फरदीन भाई। हाँ, वालेकुम। और फरमाइए। जी शेख, बताइए आप। हाँ अल्हम्दुलिल्लाह भाई, शेख। खैरियत। और बाकी तो खाना वाना हो गया? जी भाई अल्हम्दुलिल्लाह, खाना खा लिया। अगर आपने खाया? अंडा वगैरह तल रहे तो तल के भी खा लीजिए, नहीं तो। है भाई? अंडा वगैरह तल रहे थे, वो लेना क्या? नहीं, असल में आज वो खाली वो थी ना, दाल बनी हुई थी, तो हमने कहा लो एक अच्छा। आमलेट बना के खा लें। अम्मी अब्बू है नहीं ना, वो गए अच्छा। भांजे की, मेरे वो तबीयत नहीं ठीक है, फीवर आ गया था उसके, तो वहाँ चले गए। तो हम थे, हमारी अहलिया थी, तो दो लोग थे। हमने कहा क्या करूँ कि खाना बना के, तो वही हल्का फुल्का खा लिया। अच्छा। हाँ शेख, आपने ये कह रहे थे आप कि जो बरेलवियों का अकीदा है, अगर आप भी उसी अकीदे में है तो यकीनन मुश्किल है ना। नहीं नहीं, जुमला मेरा आप ठीक से एक बार और सुन लीजिए कि अगर आप इस चीज को मानते हैं कि जो हमारे उल्मा का जो उनकी किताबों में अकीदा भाई वो दर्ज है, अगर उसको आप मानते हैं तो फिर मैं आपको कहूँगा मुशरिक हैं। अगर आप कहेंगे नहीं मैं आधी बात मानता हूँ, आधी बात छोड़ देता हूँ, सही बात को लेता हूँ, तो मुझे कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन आप पूरे मुकम्मल उनकी सारी बातों को मानते हैं, चाहे वो सही हो गलत हो, तो मैं आपको कहूँगा मुशरिक हो भाई तुम। देखिए, सुनिए, मेरी बात तो ठीक है कि आपको आपने अपने मसलक की, अपने अहले हदीस जमात की फतवा की किताबें पढ़ी है? नहीं नहीं पढ़ी है? नहीं, हमें फतवों से क्या तो लेना मैं देना आप भाई। अच्छा, ठीक है, आपको लेना देना नहीं है, पर मौलाना वहीदुज्जमा हम्म। और जितने भी उलमा किराम के आपके इस्माइल देहलवी वगैरह, इब्न तैमिया वगैरह, तो इन्होंने तो लिखी है ना फतवा किताब। इन लोगों के फतवों की जरूरत थी क्या? नहीं, फतवे लिखे गए हैं, लेकिन मतलब नहीं, ये आपको जरूरी नहीं है जरूरत कि थी, सारे आपको फतवे को हम पढ़ें। नहीं, पढ़ा नहीं कहने है का मैंने। मतलब ये है। जी। एक मिनट आपको बता देते हैं भाई, देखिए जो भी बात होगी, एक मिनट आप बोलेंगे तो हम बीच में नहीं बोलेंगे, जब एक मिनट हम बोलेंगे तो आप नहीं बोलेंगे, ताकि जो आपकी बात है वो मैं आसानी से मैं मतलब भाई वो सुन लूँ, समझ लूँ, और जो मेरी बात है वो आप तक एकदम साफ पहुंच जाए। ठीक है, तो ठीक है। एक मिनट मेरा आप बोल सवाल ये लीजिए। है, मेरा सवाल ये है, एक मिनट नहीं, मेरा पूरा सवाल होने दीजिए, उसके बाद मेरा सवाल ये है कि अगर कोई लड़की हो, ठीक है, कोई लड़की है, स्कूल या कॉलेज जाती है, उसके फैमिली में से यानी मुहरिम कोई भी उसके साथ नहीं जाता, और जो ड्राइवर उनको ले जाके छोड़ता है, यानी स्कूल ले जाके छोड़ता है फिर लाता है, वो गैर मुहर्रम है, तो उस लड़की का उस मर्द के साथ जाना जायज है क्या? ये मेरा सवाल है आपसे। अभी आपका टाइम बाकी है, और कुछ पूछना और पूछ लीजिए। नहीं, मेरे इस सवाल का जवाब दीजिए आप बस। अब उसके बाद फिर ये सवाल का जवाब हो जाएगा, उसके बाद फिर मैं दूसरा सवाल करूंगा, उसके बाद बात चली जाएगी। पहले इस सवाल का जवाब दे दीजिए आप मुझे, उसके बाद आगे फिर दूसरा सवाल होगा, उसके बाद बात करेंगे आगे। अच्छा अच्छा भाई, देखिए आपका जो सवाल ये था कि अगर कोई बच्ची है या लड़की है, अगर वो स्कूल जाती है, कॉलेज जाती है, तो जो उसको छोड़ने जाता है, तो उसके सामने मतलब उसके साथ वो जा सकती है या नहीं। तो देखिए कोई भी लड़की हो वो बेशक जा सकती है, लेकिन भाई वो शरीयत के दायरे में, वो अपने मुकम्मल भाई वो पर्दे में हो, हिजाब में हो, तो वो जा सकती है। क्यों? क्योंकि वो उसके वहाँ काम कर रहा है, ड्राइवर है, उसका नौकर है, वो तो उसको लेके जाएगा ही, लेकिन पर्दे के हुदूद में। दौरे हाजिर के हिसाब से आजकल पर्दा खत्म हो चुका है। स्कूल जाते हैं या कॉलेज जाते हैं तो स्कूल में न पर्दा रहा, न कॉलेज में पर्दा रहा, या न शॉपिंग मॉल में पर्दा रहा है, न कुछ नहीं। तो ऐसी ऐसी इसमें ऐसे पुरुषोत्तम दौर में क्या करना चाहिए हमें? हाँ चलिए ठीक है भाई, देखिए अब फिर से आपको बता दें, उसूल ये है कि जब मैं एक मिनट पूरा बोल लूंगा तभी आप टोकिएगा। आपका जो भी एतराज है आप उसको अपने दिमाग में भाई वो एकदम याद कर लीजिए। जैसे आपका टाइम चालू होगा आपको जितने एतराज करने आप कर लीजिएगा, लेकिन मेरे आंसर के बीच में आप ना टोकिएगा, और जब आप बोलेंगे तो हम नहीं टोकेंगे। ठीक है? तो आपने पूछा कि जो मतलब आजकल जो फितनों का दौर है,
تو آج کل کا جو چاہے وہ فتنوں کا دور ہو چاہے نہ ہو، اس سے دین نہیں چینج ہوگا. دین میں آ گیا ہے کہ پردہ ہے تو پردہ ہے. ٹھیک ہے. اگر کوئی آدمی اگر وہ کسی عورت کو دیکھتا ہے تو پردے کا سب سے پہلا جو آرڈر ہے وہ آدمی کے لیے کہ جب تم کسی عورت کو دیکھو تو اپنی آنکھیں نیچی کر لو، اور اس کے بعد عورتوں سے کہ جب تم باہر جاؤ تو اپنے آپ کو ڈھانک لو، اپنے آپ کو کور کر لو تاکہ تم چھیڑی نہ جاؤ. تو اس کا مقصد کیا ہے؟ تاکہ چھیڑ چھاڑ نہ ہو. تو ظاہر سی بات ہے آج کے دور میں تو جو پردہ ہے بہت ہی امپورٹنٹ ہو گیا ہے. اب چاہے وہ مال ہو، پکچر ہال ہو، سنیما گھر ہو، درگاہ ہو، میلہ ہو، ٹھیلا ہو، اسکول ہو، کالج ہو، شادی ہو، بیاہ ہے، اگر اس کو خطرہ ہے کہ وہاں پہ بھائی وہ نامحرم ہے، ٹھیک ہے، تو وہ بھائی وہ پردے میں ہی جائے گی. اب وہ نہیں جا رہی ہے، اس کے فیشن بھائی وہ سوار ہے تو وہ اس کی ٹینشن ہے، وہ اللہ تعالیٰ کو جواب دے گی. جی ٹھیک ہے، آپ کا ہو گیا نا؟ جی آپ بولیے. تو ٹھیک ہے، کہنے کا مطلب یہی ہے میرا کہ اب کیا کرے، وہ پردے میں نہیں جاتی ہے تو اس کا فتویٰ کیا ہے آپ کے حساب سے؟ آپ کو نہیں پتا، مگر آپ کے جو اہل حدیث کے جو ابن باز، نام سنا آپ نے؟ ہاں، شیخ بن باز. شیخ بن باز انہوں نے فتویٰ دیا ہے کہ اگر ایسے موقع پر کوئی ڈرائیور ہو غیر محرم ہے تو ایسے موقع پر ان کو اپنا دودھ پلا دے تو وہ جائز ہو جائے گی، اب ان کے ساتھ وہ جا سکتی ہے. اور بول لیجیے. یہ ان کو ساتھ جا سکتی ہے. تو یہ فتویٰ انہوں نے کہاں سے دیا، کہاں سے استعمال کیا؟ کیا حدیثوں میں آ رہا ہے؟ کیا قرآن و حدیث سے کیا؟ آپ جب کہتے ہیں کہ ہمارا منہج صرف اور صرف قرآن و حدیث ہے، تو پھر ایسے فتوے ہیں کہ جس میں آپ لوگوں کا دین خود بخود واضح ہو جاتا ہے کہ آپ لوگ غلط ہیں. اور کچھ؟ جی نہیں، آپ آگے بولیے. آپ دیکھیے بھائی، اصل میں ابھی آپ نے ایک لائن بہت ہی اچھی کہی کہ آپ لوگوں کا دین ہے وہ قرآن اور حدیث ہے. تو آپ ایک چیز کو مان رہے ہیں کہ جو ہمارا دین ہے وہ قرآن اور حدیث ہے، اس کے باوجود آپ ہمیں کسی عالم کا فتویٰ پیش کر رہے ہیں. تو آپ کو یہ خود ہی سوچنا چاہیے کہ جب ہم لوگ قرآن اور حدیث سے جو بات ٹکراتی ہے، اس کے جو خلاف بات ہوتی ہے، اس کو نہیں مانتے ہیں، تو وہ بات پیش کرنا میرے حساب سے بے بنیاد ہے. رہی بات بھائی وہ شیخ بن باز رحمہ اللہ کی، انہوں نے جو مطلب یہ فتویٰ دیا ہے وہ کہاں دیا ہے اللہ عالم بھائی، ہم کو نہیں معلوم بھائی، ہو سکتا ہے آپ نے دیکھا ہو. تو اگر مان بھی لیا جائے کہ ان کا کوئی ایسا فتویٰ ہے کہ وہ اس آدمی کو دودھ پلا دے تو یہ فتویٰ ٹھیک نہیں ہے. کیوں؟ کیونکہ جو بھائی وہ ایک مطلب وہ صحابیہ ہوتی ہیں، ان کا مطلب ایک وہ غلط اجتہاد ہوتا ہے کہ وہ سوچتی ہیں ان کے وہاں ایک مطلب وہ غلام ہوتا ہے تو وہ چاہتی ہیں کہ اس کو اپنا وہ بنا لے، محرم بنا لے تاکہ وہ ان کے گھر میں آسانی سے آ جائے. تو وہ ایک کٹورے میں اپنا دودھ نکال کے اس کو دے دیتی ہیں. لیکن جب یہ بات امی عائشہ کے پاس پہنچتی ہے تو امی عائشہ فرماتی ہیں کہ رضاعت کی جو مدت ہے وہ صرف 2 سال ہے. 2 سال کے بعد اگر آپ کسی جوان کو اپنا دودھ پلا رہی ہیں تو وہ آپ کا محرم ہو ہی نہیں سکتا. تو اب آپ کا موقف کیا رہے گا ابن شیخ ابن باز کے لیے؟ آپ کیا سمجھیں گے ان کو؟ کیونکہ آپ کے جمعیت کے ہی وہ علامہ ہے اور مولانا ہے، تو آپ ان کے بارے میں کیا کہنا چاہیں گے؟ جی دیکھیے، اصل میں یہ اگر ہم مقلد ہوتے تب تو ان کے بھائی وہ ہم جواب دے ہوتے. سن لیجیے بھائی پھر آپ اصول توڑ لیں آپ. یہ میری بات سنیے، آپ اصول توڑ لیں. 1 منٹ ہم بول لیں، پھر آپ آرام سے بولیے گا. ہم تکلیف سے بات نہیں کر رہے ہیں. ارے میرے بھائی، ہم آپ کو ٹائم دیں گے. الحمدللہ ہم نے فون کیا، ہم آپ کو ٹائم دیں گے. آپ کو 1 گھنٹہ بات کرنا ہے، پوری رات بات کرنا ہے، ہم انشاءاللہ کریں گے. آپ ایک دم سکون سے بات کیجیے، اطمینان سے. الحمدللہ یہاں کوئی ہماری بھائی وہ ہماری آپ کی کوئی آپسی بھائی مطلب کوئی وہ نہیں ہو رہی ہے، جنگ نہیں ہو رہی ہے، ایک علمی بات ہو رہی ہے. دیکھیے، اگر ہم بھائی اپنے آپ کو کہتے کہ ہم لوگ بھائی وہ مقلد ہیں تب تو ہم اپنے عالموں کی جو بھائی وہ غلطی ہے ہم لوگ اس کا دفاع کرتے. لیکن جب بھائی ہم لوگ کسی کے مقلد ہے نہیں تو ہم یہ کہیں گے کہ شیخ بن باز رحمہ اللہ سے ہو سکتا ہے اس مسئلے میں چوک ہو گئی ہو، بس اتنا ہی ہم کہیں گے. ہم ان کے اوپر فتویٰ نہیں ٹھوکیں گے کہ وہ اسلام سے باہر ہو گئے یا اسلام سے خارج ہو گئے یا انہوں نے حرام فتویٰ دے دیا. پتہ نہیں ایسا بھائی اس ٹائپ کا فتویٰ آپ نے کہاں پڑھا بھائی، یہ بھی تو ہم کو نہیں معلوم ہے نا.
لیکن تب بھی میں نے آپ کی بات مانی. کیا چلیے آپ کہہ رہے ہیں, آپ ہمارے دینی بھائی ہو, تو چلیے آپ کی بات مان لیتے ہیں کہ ہو سکتا ہے انہوں نے ایسا کوئی فتویٰ دیا ہو. اگر دیا ہوگا بھی تو بھی ہم نہیں مانتے. اگر وہ قرآن حدیث سے ثابت کریں گے تو انشاءاللہ مان لیں گے, اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے. اب آپ بولیے. ٹھیک ہے, تو آپ کا موقف کیا ہے ان کے بارے میں؟ وہ گمراہ ہے یا پھر انہوں نے جھوٹ بولا ہے یا جھوٹی بات کہی ہے, جھوٹی بات لکھی ہے؟ کیونکہ یہ بات انہوں نے کہہ دی, ٹھیک ہے نا, یہ بات انہوں نے لکھ دی ہے اور یہ بات کبھی مٹائی نہیں جائے گی کیونکہ فتوی کتاب میں چھپ چکی ہے. اب وہ ان سے بات کریں گے آپ لوگ, کیونکہ اگر وہ کچھ بھی کریں گے تو یہ آپ کے جمعیت اہل حدیث بدنام ہوگی کہ آپ کے اہل حدیثوں میں بھی ایسے ایسے لوگ پائے جاتے ہیں جو غلط فتووں سے لوگوں کو جو غلط فتوے دے کر لوگ اس پہ عمل کرتے ہیں, لوگ اس پہ چلیں گے. تو اگر غلط فتوا ہے آپ کے نزدیک, اگر کوئی انسان اس پہ چلے گا, اس پہ عمل کرے گا, تو وہ گنہگار کون ٹھہرے گا؟ وہ انسان جس نے فتوا دیا ہے. پر یہ تو اس کا کیا بولتے ہیں اس کو, آپ کی جمعیت اہل حدیث تو بدنام تو ہو جائے گی نا, اور ویسے بھی بدنام ہے. اور ایسی کئی کتابیں ہیں جو کئی فتاوے ہیں آپ لوگوں کے, جس میں سے آپ لوگ, پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ لوگ کہتے ہیں کہ ہم قرآن و حدیث سے مانتے ہیں. آپ الگ بات کرتے ہیں, آپ کے جو دوسرے اہل حدیث بھائی ہیں وہ الگ بات کرتے ہیں, آپ کے جو دوسرے اہل حدیث بھائی ہیں وہ الگ بات کرتے ہیں. تو ان لوگوں کے لیے شیخ ابن باز کے لیے قرآن و حدیث نہیں ہے کیا؟ تو اگر قرآن و حدیث ہے تو قرآن و حدیث سے ثابت کر کے دکھائیے کہ یہ دودھ پلانا کہاں سے جائے گا. جی بھائی, قرآن و حدیث ہی آپ لوگوں کا منہج ہے, آپ لوگوں کی تعلیم ہے, قرآن و حدیث ہی آپ لوگوں کے لیے سب کچھ ہے. تو آپ اس سے ثابت کریں نا کہ بڑے بچے کو دودھ پلانا, اگر اس بچے اس ڈرائیور کو دودھ پلانے تو وہ محرم ہو جاتا ہے, غیر محرم سے محرم ہو جائے. ایسی بات ہوگی تو انسان, اگر ایسا فتوا ہے تو وہ انسان اس ڈرائیور کو دودھ پلا کے, وہ لڑکی اس مرد کو دودھ پلا کے اس کو غیر محرم سے محرم بنا سکتی ہے. نہ شاپنگ مال میں جائے گی تو وہاں تو غیر محرم رہیں گے, کیا اس کو بھی دودھ پلائے گی؟ اس کا مطلب جتنے بھی پورے دنیا میں ہوں گے لڑکے مرد ہوں گے غیر محرم گے, سب کو دو گھٹ پلا کے اپنا محرم بنا لیں گی. تو اب اس کے لیے شادی نکاح کس کے لیے جائے گا؟ جی اور کچھ بولنا ہے؟ نہیں, آپ بولیے اس کے بعد. اچھا نہیں, اصل میں بات یہ ہے نا, دیکھیے آپ جو کہہ رہے ہیں کہ اہل حدیث تو مطلب بھائی پہلے سے ہی بدنام ہے اور اس ٹائپ کا فتویٰ دے کے اور بدنام ہو گئی, تو الحمدللہ ثم الحمدللہ اہل حدیث ایک دم چمکتا ہو بھائی تارا ہے, ستارہ ہے. اس کے اوپر لوگ انگلی اٹھاتے ہیں, لیکن انگلی تو اٹھائی جاتی ہے, اللہ کے نبی کے اوپر بھی انگلیاں اٹھائی گئیں, آپ کو کاہن کہا گیا, جادوگر کہا گیا, لیکن کیا اس کا مطلب وہ ہو گئے؟ نہیں ہوئے. اسی طریقے سے اہل حدیث بھی ہیں, ان کو لوگ مطلب بھائی وہ الگ کہتے ہیں, غیر مقلد کہتے ہیں, کوئی انگریز کی اولاد کہتا ہے, کوئی گمراہ کہتا ہے, تو اس کے کہنے سے ہو نہیں جائے گا. یہ ایک علامت ہے کہ اگر کوئی انسان صحیح راہ پہ ہے تو اس کے اوپر مصیبتوں کا پہاڑ ٹوٹے گا. تو الحمدللہ سب سے زیادہ جو آج کے دور میں جو پہاڑ ٹوٹ رہا ہے مصیبتوں کا, وہ اہل حدیثوں پہ ہے. ان کا جینا حرام کیا جا رہا ہے ہر جگہ. لوگ ان سے کہتے ہیں تم عورتوں کی طرح سینے پہ ہاتھ باندھتے ہو, اور کہ تمہاری عورتیں بھی ٹانگیں چیر کے نماز پڑھتی ہیں, تو ان کو لوگ تانا دے رہے ہیں. تو جو سب سے زیادہ پریشان ہیں وہ ہم لوگ ہیں, کیونکہ ہم لوگ صحیح دین پہ چل رہے ہیں. اب رہی بات فتوے کی, تو میرے بھائی جو فتویٰ ہے, فتویٰ یہ کہاں پہ دیا ہوا ہے, اگر تھوڑا آپ اس کے حوالہ میں دے دیں گے تو ہمیں بات کرنے میں آسانی ہوگی. ہاں جی ہے. اور دوسری چیز بھائی یہ ہے کہ جو رضاعت ہے, رضاعت کی جو مدت قائم ہونے کی ہے وہ 2 سال ہے. اور رضاعت بھی کب قائم ہوگی؟ جب کوئی چھوٹا بچہ اگر وہ کسی ماں کا دودھ پی رہا ہے تو کم سے کم 5 بار اس کی حلق کے اندر جائے. ایسے نہیں ہے کہ ایک بوند اس کے منہ میں ڈال دی تو ہو گئی رضاعت قائم. 5 جو ہوتے ہیں وہ مطلب جب وہ 5 بار اس ماں کا دودھ کو اپنی حلق کے نیچے اتارے گا تب قائم ہوتی ہے, وہ بھی 2 سال کی مدت پہ. تو جو فتویٰ قرآن سے ہی سیدھے بھائی وہ خلاف جا رہا ہے, تو اس پہ عمل کرنے کے لیے آپ کاہے کے لیے کہہ رہے ہیں؟ اس پہ ہم نہیں عمل کریں گے. عمل کرنے کی بات نہیں کر رہا ہوں میں, عمل کرنے کی یہ بات آپ کہہ رہے ہیں نا. آپ کے شیخ ابن باز نے کہا تھا, انہوں نے تو اپنے حساب سے فتویٰ دے دیا, پیسوں کے لالچ میں, دولت کے لالچ میں فتویٰ دے دیا انہوں نے. اب جو لوگ اس پہ عمل کریں گے تو اس کا کیا حشر ہوگا, یہ بتائیے مجھے. چلیے ٹھیک ہے, آپ نے بتایا کہ پیسوں کی لالچ میں یا اس کی لالچ میں, چلیے ٹھیک ہے.
اگر انہوں نے پیسوں کی لالچ میں فار ایگزامپل مان لیا جائے بحث کے طور پہ، اگر انہوں نے پیسوں کی لالچ میں ایسا اس ٹائپ کا فتویٰ دیا ہے تو اللہ تعالیٰ ہے نا، اللہ تعالیٰ انصاف کرے گا، اللہ تعالیٰ ان کو جہنم میں ڈال دے گا اگر انہوں نے پیسوں کے لیے ایسا کیا ہے. اور اگر نہیں کیا ہے ان سے مطلب بھائی وہ چوک ہو گئی ہے تو اللہ تعالیٰ تب بھی ان کو ایک نیکی دے گا. کیونکہ جب کوئی انسان مسائل میں بھائی وہ مطلب وہ کھوج بین کرتا ہے، اجتہاد کرتا ہے، تو اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ اگر وہ صحیح چیز تک پہنچ جاتا ہے تو اس کو 2 نیکی ہیں، اگر اس سے چوک ہو جاتی ہے تب بھی اس کو ایک ہی نیکی ہے. تو یہ تو دیکھنا پڑے گا نا. اور دوسری چیز، ہم لوگ مقلد نہیں ہیں جو آپ ہمیں کسی کا فتویٰ پیش کر رہے ہیں اس طریقے سے. تو میں آپ کو ایک فتویٰ کاری پیش کر رہا ہوں کہ بھائی اعلیٰ حضرت، ٹھیک، ان کے ملفوظ اعلیٰ حضرت میں اترا ہوا ہے. بھائی سن لیجیے، بھائی ہم آپ سے جواب نہیں مانگیں گے، ہم آپ سے جواب نہیں مانگیں گے. ارے میرے بھائی، میں جواب نہیں بھائی یہی تو بات ہے میرے بھائی. شیخ بن باز کی ہم نے آپ کی بات سنی نا، 1 منٹ آپ سن لیجیے، آپ جواب نہ دیجیے گا. ارے اللہ کے بندے، آپ جواب نہ دیجیے گا، مسئلہ سن لیجیے. مسئلہ ہو سکتا ہے آپ کو معلوم ہو. مسئلہ یہ ہے، ٹھیک ہے، ملفوظ اعلیٰ حضرت میں اترا ہوا ہے کہ اگر وہ گھر میں سونے کی گھڑی ہو، ٹھیک، اگر گھر میں سونے کی اگر مطلب بھائی وہ گھڑی ہو تو سونے کی گھڑی کو رکھنا مطلب بھائی وہ جائز ہے، لیکن اس میں وقت دیکھنا یہ حرام ہے. تو میرا سوال یہ کہ کون پاگل ہوگا جو سونے کی گھڑی لے کے آئے گا اس میں ٹائم بھی نہیں دیکھے گا. اگر بھائی ٹائم دیکھنا حرام ہے تو گھڑی کو رکھا گائے کے لیے، تو یہ تو پاگلوں والا فتویٰ ہو گیا نا. اب بتائیے، تو اس طریقے سے بھائی پاگلوں والا فتویٰ ہو گیا نا کہ ابھی میں آپ سے کہہ رہا ہوں کہ آپ اپنے وہاں سونے کی گھڑی لائیے بھائی، یہ جائز ہے، لیکن اس میں ٹائم نہ دیکھیے گا، یہ حرام ہو جائے گا. تو آدمی سونے کی گھڑی پھر لائے گا کیوں جب وہ ٹائم بھی نہیں دیکھے گا؟ تو کیا وہ پاگل ہے جو سونے کی گھڑی رکھے گا اپنے گھر میں اور اس میں ٹائم بھی نہ دیکھے؟ مطلب بھائی وہ رکھنا جائز ہے لیکن اس میں وقت دیکھنا، ٹائم دیکھنا حرام ہے. تو ایسے تو بہت سارے فتوے، ان گنت فتوے آپ کو بتا سکتے ہیں. اگر فتووں پہ بات کرنا ہے نا تو پوری رات بیت جائے گی، پورا سال ختم ہو جائے گا. ایسے سے کامیڈی فتوے بھرے ہوئے ہیں. میری بات سنیے، وہ تو ہم مقلد ہیں نا بھائی. ہاں تو آپ دفاع کیجیے سب لے کر. میری بات سنیے. جی بتائیے. ہم مقلد ہیں، ہمارے نزدیک آپ کے بقول ہم اچھی بری خراب گندی ہر چیز لے لیتے ہیں، پر آپ لوگ تو صاف ستھرے انسان ہیں، پر آپ لوگ ایسے کام کیوں کرتے ہیں پھر؟ تو وہی تو کہہ رہے ہیں نا، اگر آپ کے حساب سے جو شیخ بن باز ہے ان کا فتویٰ قرآن حدیث کے خلاف ہے تو میرے بھائی ہم نے اس کو چھوڑ دیا. ہم نے آپ سے کہہ دیا، اب آپ نے چھوڑا نا، آپ نے. ارے تو میرے بھائی مجھے اپنی آخرت دیکھنا ہے نا. ارے مجھے اپنی آخرت دیکھنا ہے نا میرے بھائی. ابھی میں آپ سے کہوں، دیکھیے ابھی آپ سے میں کہوں کہ میرے بھائی اعلیٰ حضرت نے جو یہ فتویٰ دیا ہے آپ اس کو چھوڑ دو. ہماری بات چھوڑیے، ہم لوگ تو مقلد ہیں. ارے تو مقلد ہیں تو یا فتوے کا اس فتوے کی دلیل آپ دے دیجیے. آپ لوگوں کے نزدیک ویسے بھی تو ہم اچھی، اور یہ فتویٰ آپ کے نزدیک غلط ہے، یہ فتویٰ آپ کے لیے نزدیک غلط ہے جو اعلیٰ حضرت نے دیا آپ کے بقول، پر ہمارے لیے تو صحیح ہے نا. ارے ملفوظ اعلیٰ حضرت میں میرے بھائی یہ آج سے نہیں کتنے سالوں سے بھائی یہ چھپ رہا ہے. میرا اس کے اوپر کوئی اعتراض نہیں ہے. میں نے صرف آپ کو ایک ایگزامپل کے طور پہ یہ پیش کیا کہ سونے کی گھڑی کو رکھنا جائز ہے تو اس میں ٹائم کیوں نہ دیکھیں، اور ٹائم حرام ہے تو گھڑی بھی حرام ہو جائے گی. میری بات تو سنیں، پھر اب میری بات سن لیں گے آپ. جی بتائیے. آپ کے نزدیک ہمارے لیے تو سب جائز ہے، ہم اچھی چیز کو بھی لے لیتے ہیں، بری چیز کو بھی لیے، گندی چیز کو بھی لے لیتے ہیں. آپ کے بقول ہم سب چیز لے لیتے ہیں کیونکہ ہم ٹھہرے مقلد، پر آپ تو ٹھہرے غیر مقلد نا، آپ تو کسی کی اقتدا نہیں کرتے ہیں. پر آپ لوگ ایسے کام کیوں کرتے ہیں؟ آپ تو صاف ستھرے دودھ سے دھلے ہوئے انسان ہیں، پر آپ لوگ ایسے بات لکھیں گے، ایسے یہ کریں گے تو آپ کا حشر کیا ہوگا؟ ہمارا حشر تو ہوگا ہی جو ہوگا آپ لوگوں کے نزدیک. آپ کے بقول ہمارا نزدیک تو ویسے بھی ہم مشرک ہی ہیں آپ لوگوں کے نزدیک. تو آپ لوگ تو صاف ستھرے ہیں، پر آپ لوگوں کا منہج تو پورا کیا نام قرآن و حدیث ہے. آپ بول رہے ہیں کہ ہم کو اپنی آخرت سدھارنی ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ پوری تحقیق کرتے اب بیچ میں تحقیق کرتے بیچ میں اگر موت آ جائے گی تو آپ کون سے تحقیق میں مریں گے؟ جی بھائی، اب ماشاءاللہ بہت آپ نے بول دیا. دیکھیے ایک منٹ واپس بولتے ہیں ایسے، مطلب بھائی وہ ہے نا ایسے، مطلب بات میں اچھا نہیں لگ رہا. ایک ہی منٹ آپ بولیے ایگزیکٹ، ایک ہی منٹ ہم بولیں تاکہ آڈیو تھوڑی چھوٹی ہو جائے اور اس میں بات جو مطلب وہ زیادہ ہو جائے. ایسے آپ بھی بولتے جا رہے ہو، ہم بھی بولتے جا رہے ہیں.
دیکھیے آپ نے ابھی مطلب جو بھی بولا الحمدللہ آپ نے اپنی زبان سے اس کا آنسر دے دیا کہ آپ لوگ تو بھائی وہ ہو غیر مقلد. تو جب ہم لوگ غیر مقلد ہیں تو ہمیں ہمارے عالموں کا بھائی وہ کال اور فتویٰ پیش کر کے آپ کاہے ٹائم ویسٹ کر رہے ہیں جب آپ جانتے ہیں غیر مقلد ہیں. ہم لوگ کوئی کی مقلد نہیں ہے, چاہے وہ شیخ بن باز ہو, چاہے ہمارا آج کا عالم ہو, چاہے ابو ذر ضمیر ہو, چاہے فیض سید ہو, چاہے ڈاکٹر ذاکر نائک ہو, بھائی ہم مقلد نہیں ہیں. ان کی جو غلطی ہے وہ اس کا حساب دیں گے. اب مانیے بھائی آپ کا انتقال ہوتا ہے, ٹھیک, تو آپ کا انتقال ہوتا ہے تو آپ اپنا حساب دیں گے اللہ کو, نہ کہ آپ اعلیٰ حضرت کا دیں گے. تو اسی طریقے سے ہم ہیں, اگر میرا انتقال ہوگا تو میں اپنے عمل کا بھائی میں اللہ کو دوں گا حساب, وہ شیخ بن باز کا نہیں دوں گا. تو جو کر رہا ہے وہ اپنا کرے. آپ کی ہماری ڈیوٹی کیا ہے کہ ہم لوگ قرآن کو ایک دم مضبوطی سے تھام لیں, اور قرآن سے مطلب کوئی کی بھی بات ٹکرائے, چاہے وہ اعلیٰ حضرت ہو, چاہے ابو ذر ضمیر ہو, چاہے ڈاکٹر ذاکر نائک ہو, چاہے کوئی ہو دنیا کا, چاہے وہ ولی ہو, پیر ہو, فقیر ہو, بابا ہو, اولیاء ہو, کوئی بھی ہو, اگر قرآن سے ہٹ کے کوئی بات کر رہا ہے تو اس کی بات کو ہم چھوڑ دیں احتراماً. تو یہی میں چاہتا ہوں, تبھی تو ایک ہوں گے مسلمان. ہو گیا بس, آپ کی بات ہو گئی. اب میری بات ہے, آپ جو جہاں کہہ رہے ہیں کہ دعوت سے ہم ان لوگ کی بات نہیں لیں گے, ہم غیر مقلد ہیں, تو میرے کہنے کا مطلب یہ کہ آپ اگر قرآن کی تحقیق کرنے میں اگر بیچ میں پوری تحقیق نہ کر پائے, آپ کا ایمان مکمل نہ ہوا, پوری تحقیق ہوگی تبھی تو کامل مکمل ہوں گے ایمان, یا بنا آدھی تحقیق کرتے ہی ایمان مکمل ہو جائے گا. تو یہ پوری تحقیق کرتے کرتے اگر بیچ میں ہمارا انتقال ہو جائے تو ہمارا شمار کس میں ہوگا, جہنمیوں میں ہوگا یا جنتی میں ہوگا؟ اگر ایک حدیث ہے جیسے سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی وسلم نے ارشاد فرمایا تھا کہ تم لوگ قبروں کی زیارت مت کرو, یعنی قبرستان مت جایا کرو. اب آپ تحقیق کرنے میں یہ رہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قبروں کی زیارت کے لیے منع فرمایا ہے, قبرستان جانے سے منع فرمایا ہے. آپ نے اس حدیث کو پڑھ لیا اور آپ کا ایمان اسی پہ رہا, نہیں سرکار نے فرمایا ہے, قبرستان نہیں جانا چاہیے, قبروں کی زیارت نہیں کرنی چاہیے, آپ کا ایمان اسی میں رہا. اب بیچ میں موت آ گئی, اب کیا ہوگا؟ کیونکہ دوسری حدیث ہے, پھر سرکار نے فرمایا کہ قبروں پہ جایا کرو, فإنها تذكر في الدنيا وتذكر الآخرة, کیونکہ قبروں کی زیارت کرنا دنیا سے بیزارگی اور آخرت کی یاد دلاتا ہے. تو اب اس حدیث کو تو ہم اس کو تحقیق کرنے میں ہم اس حدیث تک پہنچے ہی نہیں, اور بیچ میں ہمارا انتقال ہو گیا اور منسوخ حدیث پہ ہم عمل کرتے رہے, تو ہمارا یہاں سے کیا ہوگا بتائیے. جی بھائی ٹھیک ہے بھائی, ماشاء اللہ آپ نے جو آخر کا اگزامپل دیا وہ واقعی بہت ہی اچھا تھا بھائی. میں آپ کی مطلب بھائی وہ تعریف کرتا ہوں, الحمدللہ آپ نے بہت اچھا اگزامپل دیا, ماشاء اللہ بہت صحیح بات آپ نے کہی کہ اگر کوئی آدھی تحقیق کیا ہے اور اس کے بیچ میں اس کا انتقال ہو گیا تو اس کا کیا ہوگا. مطلب بہت ہی بہترین سوال ہے, الحمدللہ بھائی میں آپ کی بہت تعریف کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ آپ کو مطلب بہت کچھ دے اللہ تعالیٰ, ٹھیک ہے, ماشاء اللہ بہت اچھا کام کیا آپ نے. سب سے پہلی چیز تو یہ ہے کہ تحقیق کیا چیز ہے, مطلب کس کو آپ سمجھ رہے ہیں کہ تحقیق کیا ہم قرآن میں اپنی عقل ڈال دیں گے اس کو تحقیق آپ کہہ رہے ہیں, یا قرآن کو کس طرح صحابہ نے عمل کیا اس کو تحقیق کہہ رہے ہیں. تو ہم لوگ جو تحقیق کہتے ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ جس طرح اس قرآن کو اللہ تعالیٰ نے اپنے پیارے بھائی وہ حبیب کے اوپر اتارا, نبی پہ اتارا, اور اللہ کے نبی نے جس طرح صحابہ کو بتایا, اس کو جاننے کے لیے ہمیں تحقیق کرنی ہے. اس میں کوئی مطلب وہ نئی چیز وہ ڈھونڈنے کے لیے نہیں کرنی ہے. تو اگر کوئی اس چیز کی تحقیق کر رہا ہے تو وہ صحیح تحقیق ہے, وہ تو زندگی بھر چلتی رہے گی. کوئی انسان یہ دعویٰ ہی نہیں کر سکتا کہ میں پورے 100 سال مطلب بھائی میری عمر ہو گئی ہے اور میں نے پورے مکمل دین کی تحقیق کر لی ہے. تا قیامت تک کوئی بھی ایسا عالم نہیں پیدا ہوگا جو بھائی یہ کہہ دے کہ میری 100% تحقیق ہو گئی ہے. تو تحقیق تو دین اسلام کی پوری کوئی کر ہی نہیں سکتا. تو کبھی بھی اس کا انتقال ہوگا تو وہ آدھی ہی تحقیق ہوگی, چاہے وہ آپ کے اعلیٰ حضرت ہوں, چاہے ڈاکٹر ذاکر نائک ہو, چاہے کوئی بھی عالم ہو, وہ پوری مکمل تحقیق تو کر ہی نہیں سکتا. تو یہ سوال ہی بے بنیاد ہے کہ آدھی تحقیق میں اس کا انتقال ہو جائے تو کیا ہوگا. آپ بس سمجھ رہے ہیں. میرا سوال یہ ہے, میرا سوال آپ نے سمجھا نہیں شاید.
हम समझ गए। कहने का मतलब ये है कि आपके पास आप कहते हैं कि हज़रत इमाम आज़म अबू हनीफा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इरशाद फरमाते हैं कि अगर मेरी कोई बात कुरान और हदीस से टकराए तो उनको छोड़ दो, कुरान और हदीस की बात को ले लो। जब भी मेरी बात के सामने तुम्हें सही हदीस आ जाए, सही हदीस मेरी बात के सामने आ जाए तो हमारी बात को छोड़ दो, सही हदीस को ले लो। यानी हदीस को लेने का हुक्म दिया इमाम आजम अबू हनीफा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने आपके बकौल। ठीक है, अगर ऐसी करते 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 मैं जिस तरह से फॉर एग्जाम्पल आपको दिया कि वो हदीस सबसे पहले मेरे पास आई कि सरकार ने फरमाया कि कब्रों पे मत जाया करो, कब्रों के ज़ियारत मत किया करो। अब ये हदीस मेरे पास आई, ये इमाम आजम अबू हनीफा रज़ियल्लाहु ताला कौल के खिलाफ है। एक मिसाल दे रहा हूँ मैं, इमाम आजम अबू हनीफा रज़ियल्लाहु ताला के कौल के खिलाफ है, तो हमने इस हदीस को ले लिया। मगर इसके बाद जो सरकार का फरमान था कि कब्रों पे जाया करो, और जब कब्रों पे जाने का हुक्म मिला तो ये हदीस मंसूख हो गई, और हम मंसूख हदीस पे हम अमल करते रहे, उस पर हमारा अकीदा रह गया। तो हमारा अकीदा जब गलत मंसूख हदीस पे रहा तो हमारा ईमान मुकम्मल हुआ इसमें। नहीं, बहुत बेहतरीन सवाल माशाल्लाह, और आपने एग्जाम्पल भी बहुत अच्छा दिया। इल्मी सवाल है ये अल्हम्दुलिल्लाह। आज आपने मतलब वो जब से आपसे बात हो रही तब से आज आपने इल्मी सवाल किया अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन ये इल्मी सवाल जो है ना, ये आपके हिसाब से है, ठीक है, इसमें आप अपनी अकल पेश कर रहे हैं। देखिए, अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि तुम लोग कब्रों पे मत जाओ, लेकिन दूसरी हदीस में कहते हैं कि अब तुम लोग कब्रों पे जाओ ताकि तुमको इसमें आखिरत भाई वो आ जाए याद। तो पहले जो अमल था वो मंसूख हो गया था, लेकिन बाद में भाई उसका ऑर्डर आ गया कि आप चाहें तो जा सकते हैं। तो अगर किसी इंसान का अकीदा ये है कि कब्रों पे हम नहीं जाएंगे, और अगर उसका इंतकाल हो जाता है तो उससे उसके ईमान में कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि कब्र पे जाना क्या दीन इस्लाम का हिस्सा है? इस्लाम के जो इस्लाम की पांच भाई वो पिलर हैं, बुनियाद है, उनमें से क्या कब्रों पे जाना कोई एक भी है पिलर? ये बताइए। इस्लाम का जो बेसिक है, पर मंसूख हदीस पे अमल करना ये कहाँ से साबित है, ये बताइए। तो मेरे भाई जो आदमी तहकीक कर रहा है ना, जो भी इंसान तहकीक करता है, मानिए मैं हूँ, मैं एक फॉर एग्जाम्पल मैं इस हदीस के बारे में बोला हूँ, ऐसे कई हदीसें हैं सरकार की जो मंसूख हो चुकी हैं, और उसकी यही हदीस नहीं, ऐसी कई हदीसें हैं जो अकायद के मुतालिक भी है। अगर उस पर अमल करेंगे तो हमारा अकीदा सलामत रहेगा, जब अकीदा सलामत नहीं तो हमारा क्या हासिल होगा। चलिए ठीक है, आपको बता देते हैं। देखिए, जो हनफी मसलक की जो उसूल की जो किताब है वो है उसूल खरकी। एक मिनट चुप हो जाइए, हमारे ठीक है, छोड़िए, आप अपनी बताइए। नहीं, अभी आपने एग्जाम्पल दिया ना इमाम साहब का, तो उसी का एग्जाम्पल आपको दे रहे हैं कि जो अहनाफ मसलक की जो उसूल की बुक है उसूल खरकी, उसके सफा नंबर 7 पे उतरा हुआ है कि अगर कोई कुरान की आयत या अल्लाह के नबी की सही हदीस अगर हमारे इमाम के मसलक के आड़े आती है तो या तो उसमें तावील करेंगे, और तावील कर को उसको अपने मतलब जो वो मसलक है उसके काबिल बनाएंगे। अगर वो काबिल बन गई तो उस पर अमल होगा, वरना उस कुरान की आयत को या अल्लाह के नबी की हदीस को मंसूख समझा जाएगा, नाउजुबिल्लाह। तो ये उसूल आपका है। जो भी अहले हदीस तहकीक करता है, वो तहकीक सबसे पहली जो उसकी होती है वो सूरह फातिहा से लेकर सूरह नास तक वो समझ के पढ़ता है। सबसे पहले उसकी तहकीक होती है ये। उसके बाद फिर वो अपने भाई जो इस्लाम का बेसिक है उसकी तहकीक करता है कि हाँ भाई अकीदा क्या है, तौहीद किसको कहते हैं, शिर्क क्या है, सुन्नत क्या है, बिदअत क्या है, इत्तिबा क्या है, तकलीफ क्या है, ठीक है। उसके बाद फिर वो ईमान पे आता है, ईमान के अरकान क्या है। उसके बाद नमाज पे आता है, नमाज कैसे पढ़ना है, नमाज में क्या क्या करना है, नमाज में अगर भूल चूक हो जाए तो सजदा साहू कैसे करना है, वजू क्या है। यानी कि अल्लाह के नबी ने पहले ही कह दिया है सबसे, चाहे वो हनफी हो, मलकई हो, शाफई हो, देवबंदी हो, बरेलवी हो, कोई भी फिरका हो, अल्लाह के नबी ने पहले कह दिया है कि दीन का इल्म हासिल करना वो हर एक मोमिन के ऊपर फर्ज है, चाहे वो औरत हो चाहे मर्द हो। तो इंसान को इतना बेसिक इल्म तो होना ही चाहिए कि वो अपने दीन को आसानी से फॉलो कर ले। जब बेसिक इल्म इंसान के पास होगा ना, तो तहकीक जब वो करेगा तो ये मंसूख और नासिक ये सब कुछ जान जाएगा। लेकिन आप जो समझ बात हो गई, आप
آپ نے کہا کہ اہل حدیث جب تحقیق کرتا ہے تو سورہ فاتحہ سے لے کر سورہ ناس تک کرتا ہے، ٹھیک ہے؟ اس کے آگے بھی کوئی صورت ہے کیا؟ نہیں، وہ آگے تو بعد میں بولوں گا میں، وہ آگے وہ کیا کرتے ہیں، پر آپ نے پوری تحقیق کر لی قرآن کی سورہ فاتحہ سے لے کر سورہ ناس تک؟ میں نے تحقیق کی بات بھائی آپ سے کی نہیں. تحقیق میں جو آتا ہے پہلا جز وہ یہ آتا ہے کہ سورہ فاتحہ سے لے کے سورہ ناس تک یعنی کہ پوری قرآن کو ایک بار سمجھ کے پڑھنا. تو سمجھ کے پڑھ لیا آپ نے؟ ہاں. اہل حدیث ہے، چونکہ آپ اہل حدیث ہے. ہاں پڑھ لیا. ہاں جی پڑھ لیا. ہاں پڑھ لیا میرے بھائی. ارے پڑھ لیا میرے بھائی، آواز نہیں آ رہی کیا؟ ہیلو. ارے بھائی پڑھ لیا میں نے میرے بھائی، اس کے آگے بولیے. اچھا آپ نے پڑھ لیا، اس کو سمجھ بھی گئے پورے قرآن کو؟ نہیں پورے قرآن کو تو میرے بھائی عالم بھی نہیں سمجھ پا رہا ہے. کیوں نہیں سمجھ پائیں گے؟ یہ آپ کا دعویٰ کیسا ہے کہ پورے قرآن کو عالم بھی نہیں سمجھ پائیں گے؟ بھائی بالکل نہیں. کوئی آپ ہمیں ایک عالم بھائی میرے سامنے اٹھا لائیے کہ اس کا یہ دعویٰ ہے وہ کہ ہمیں قرآن میں سب کچھ پتا ہے کہ اس کا شان مطلب وہ کب آیت نازل ہوئی، اس کی تفسیر کیا تھی، اس کا بیک گراؤنڈ کیا تھا، اس پہ آج عمل ہوگا کہ نہیں ہوگا، ہوگا تو کیسے ہوگا، نہیں ہوگا تو کیوں ہوگا. ایسا کوئی نہیں ہے. نہیں آپ کے نزدیک نہیں ہوگا، پر ہمارے اہل سنت و جماعت میں ایسے بہت سے علماء اکرام. ایک کا نام بتا دیجیے. ایک کا نام بتا دیجیے. میں ان کا نام لوں گا تو آپ لوگوں کے اندر آگ. ارے آگ کیوں لگ جائے گی میرے بھائی؟ آخر ہوں گے تو انسان. آگ کیوں لگے گی؟ آگ لگ جاتی. کیوں آگ لگے گی؟ آپ نام بتائیے، انشاءاللہ میری ایک بھی آگ نہیں لگے گی. بتائیے. یہی امام اہل سنت امام اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان فاضل بریلوی. ہاں تو ٹھیک ہے، اچھی بات ہے. پھر ہاں انہوں نے قرآن کی پوری تحقیق، قرآن کی شان نزول، قرآن کی آیتوں کی شان نزول سب لکھے ہیں، سب پڑھے. اور آپ نے کہا کہ میں نے قرآن پاک کی تحقیق کا جو پہلا جز ہے میں نے اس کو کمپلیٹ نہیں کیا بھی، تو آپ نے کمپلیٹ کر لیا اس کو پہلا جز جو ہے؟ ارے میرے بھائی آپ کیا مطلب آپ کے کان میں آواز جا رہی ہے یا کوئی مطلب بھائی وہ دقت ہو تو بتائیے، ہم اور تیز بولیں. میں نے کہا کہ جو بھائی جو تحقیق کا جو پہلا پارٹ ہے. ہیلو آواز آ رہی ہے نا بھائی صاحب؟ ہاں بولو. بھائی میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جو تحقیق کا جو پہلا راستہ ہے، پہلا مطلب بھائی وہ ایریا ہے، پارٹ ہے، دروازہ ہے، وہ یہ ہے کہ اگر کسی کو تحقیق اسٹارٹ کرنا ہو تو وہ اللہ کے کلام کو کھول کے ایک بار سمجھ کے پڑھے تو یہ تحقیق کے راستے کھولتی ہے. اللہ تعالیٰ اس کو ہدایت دیتا ہے. اب سن، ارے میرے بھائی پوری بات سن لیجیے بھائی، آپ کی پوری بات سنتے ہیں نا. 1 منٹ کا تو ٹائم دیجیے. اب آپ نے کہا کہ نہیں ہمارے جو مطلب وہ امام اعلیٰ پتہ نہیں مطلب کچھ بولا آپ نے، اعلیٰ حضرت احمد رضا خان صاحب، مطلب ان کو قرآن کے اوپر پوری مطلب بھائی وہ مکمل تحقیق تھی. تو ہو سکتا ہے شاید آپ کو یہ بات آپ کے علم میں نہ ہو، اس لیے ایک چھوٹے بھائی ہونے کے ناطے آپ کو بتا دیتا ہوں کہ آپ کے اعلیٰ حضرت صاحب نے قرآن کی آیتوں میں جب اپنا ترجمہ کیا تو اس میں تحریف کی، انہوں نے اپنے الفاظ ڈال دیے. تو ایسے انسان کو ہم قرآن کا ماہر ہم نہیں مان سکتے. اور اگر آپ کہیں تو میں ابھی ثابت کرنے کے لیے تیار ہوں. اعلیٰ حضرت نے سورہ فتح کی آیت نمبر 2 کا جو ترجمہ کیا ہے وہ بالکل غلط ہے، سراسر غلط ہے، حدیث کے خلاف ہے. قرآن کی جو آیت ہے، ٹھیک ہے، سورہ فتح کی آیت 1 اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ بے شک اے نبی ہم نے آپ کو کھلی ہوئی فتح دی. اور دوسری آیت میں کہتے ہیں کہ اے نبی ہم نے آپ کے اگلے پچھلے گناہوں کو معاف کر دیا. تو یہ قرآن کا ترجمہ ہے صحیح، لیکن جو اعلیٰ حضرت کرتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ اے نبی ہم نے آپ کے سبب سے لوگوں کے اگلے پچھلے گناہ معاف کر دیا. تو اتنا بڑا تحریف. اچھا یہ بتائیے کہ نبی معصوم ہوتے ہیں گناہ گار ہوتے ہیں؟ یہ بتائیے مجھے. نہیں نبی معصوم ہوتے ہیں، اس کی مطلب آپ کے پاس کون سی دلیل ہے؟ نہیں نبی معصوم نہیں ہوتے ہیں. نہیں ہمارا عقیدہ ہے، لیکن اس کی دلیل کیا ہے؟ نہیں آپ کے پاس آپ سوال کر رہے ہو نا بھائی. ہاں نہیں سوال آپ کا ہے نا. آپ نے کہا کہ اب نبی کو کیا مانتے ہو، میں نے کہا معصوم مانتے ہیں. لیکن معصوم کیوں مانتے ہیں اس کی دلیل کیا ہے؟ تو بھائی میں سوال میں آپ سے کر رہا ہوں کہ نبی کو معصوم مانتے ہو، نبی معصوم ہوتے ہیں کہ نہیں؟ آپ ہاں نبی معصوم ہوتے ہیں. تو آپ دلیل دو نا بھائی اس کی. الحمد للہ اس کی جو دلیل ہے،
हाँ, इसकी जो दलील है, अरे हाँ मेरे भाई, इसकी दलील सुन लो, इसकी दलील सुन लो मेरे भाई। देखिए, फिर आप उसूल तोड़ लें तो मजा नहीं आएगा। अभी तक बात करने में अच्छा लग रहा था। एक मिनट बोलिए ना। हाँ, हम अरे हम आप ही को मौका दे रहे हैं, सुन लीजिए एक मिनट। जो उसूल तय था उसी उसूल के दायरे में बात होगी, ठीक है। 1 मिनट, सिर्फ 1 मिनट आप बोलेंगे, 1 मिनट हम बोलेंगे। आपका टाइम जब हो जाएगा मैं कह दूंगा टाइम अब, तो आप बिल्कुल चुप हो जाएंगे। जब मेरा टाइम हो जाएगा आप हमको टोक दीजिएगा कि आपको भाई टाइम अब। उसूल से बात होगी तो बात करने में मजा आएगा, वरना फालतू टाइम वेस्ट करने से। मासूम समझते हैं? हाँ समझते हैं। हाँ, अल्लाह के सारे नबी मासूम थे। मासूम थे। तो ये तर्जुमा करना कैसा है कि ऐ नबी हमने आपके अगले और पिछले गुनाह को माफ कर दिया। जब अल्लाह अपने नबी को मासूम बनाया ही है तो गुनाह अगले और पिछले माफ करने की जरूरत ही नहीं है उसमें। जब मासूम है तो गुनाह कहाँ से आ गया यार? आप पूरा बोल लीजिए 1 मिनट, ठीक है। फिर जब हम बोलेंगे तो आप ना बोलिएगा। हाँ तो जब बोलिए ना। तो जब अल्लाह ने उनको मासूम बनाया है, तो जब मासूम हो गए हैं, जब उनको गुनाहों से पाक फरमाया है, पाक पैदा फरमाया, तो अब ये माना खुदा का फरमाना कैसा होगा कि अल्लाह ऐ नबी हमने आपके अगले और पिछले गुनाहों को माफ फरमा दिया। आला हज़रत ने सही तर्जुमा किया है कि ऐ नबी हमने आपके सबब से, आपके सदक़े से आपकी उम्मतों के तमाम अगले और पिछले गुनाहों को माफ फरमा दिया। चलिए ठीक है, माशाल्लाह आपका टाइम हो गया भाई। देखिए, आपने कहा कि अल्लाह के नबी तो मासूम है, तो आप ये कैसे कह सकते हैं कि नहीं अल्लाह ने उनके अगले पिछले मतलब भाई वो माफ कर दिए, खताएं माफ कर दी, गुनाह माफ कर दिए। तो मैं आपको सबसे पहले एक चीज बता दूं कि अल्लाह के नबी जो भाई वो मासूम है, उसकी जो भाई वो दलील है, वो यही दलील है। सूरे फतेह की आयत नंबर 2 अल्लाह ताला ने सबको बता दिया है कि ए नबी हमने आपके अगले पिछले खताओं को, गुनाहों को माफ कर दिया। तब हमें पता चला कि अल्लाह के नबी भाई वो मासूम है। कोई हमें आलिमुल गैब तो है नहीं कि हमें पहले से पता हो कि भाई वो मासूम है। अल्लाह ने जब कुरान में बताया इस आयत में, तभी तो आपको हमको मालूम चला कि मासूम है। लेकिन आला हजरत ने भाई क्या समझा? उन्होंने समझा नहीं अंबिया तो मासूम है और आयत कह रही है कि नहीं माफ कर दिया गुनाह। तो लोग क्यों ना तर्जुमे में हम ये कर देते हैं कि अल्लाह के नबी के सबब से लोगों के अगले पिछले गुनाह माफ कर दिए। तो मेरा सवाल ये है कि चलिए हम आला हजरत के तर्जुमे को बिल्कुल ठीक मान लेते हैं, हम कहते हैं बिल्कुल सही है, ठीक है, बहस के तौर पे हमने मान लिया। तो जिसके अल्लाह ताला ने अगले पिछले गुनाह माफ किए तो वो लोग कौन हैं? और जब उनके गुनाह माफी हो गए तो रोजा, नमाज, हज, ज़कात काहे के लिए? जब गुनाह माफ है, बख्शे बख्शाए हैं, तो क्यों इतनी लेथन लेना? आराम से दिन को आराम से एंजॉयमेंट से आराम से जो मर्जी है करो, क्योंकि अल्लाह ने तो अगले पिछले गुनाह माफी कर दिए। यानी कि अगले पिछले से मतलब क्या? जो पहले हमसे हो चुके हैं वो भी माफ है, जो आगे हम करने वाले हैं, जो करेंगे वो भी माफ है। तो फिर हम इस्लाम पे फॉलो क्यों करें? फिर इस दीन इस्लाम में बचे क्या जब सबके गुनाह माफ है? तो मेरे आपसे 3 सवाल हैं कि इस आयत में किनके गुनाह माफ हुए? पहले तो आप इसको बताइए। दूसरा बताइए कि जो ये आयत है जो इसमें आपका तर्जुमा है, ये आप किसी हदीस से साबित कीजिए। और तीसरा ये कि जब गुनाह माफ हो गए तो हम लोग दीन को काहे फॉलो करें? इन 3 सवाल के आप जवाब दे दीजिए। हम आला हज़रत का जो तर्जुमा है वो हम सही मानने के लिए अभी तैयार है। अभी फोन काटने से पहले हम तौबा कर लेंगे। आपका टाइम स्टार्ट होता है अब। आपने कह दिया, ठीक है। जब आप ये बताइए कि जब कोई चीज, ठीक है, हमने उसको अल्लाह फरमाता है कि महबूब हमने आपको हर खता से, हर आयब से पाक पैदा फरमाया, हर आयब से पाक पैदा फरमाया, कोई आयब नहीं, कोई गुनाह नहीं, अल्लाह ने ये फरमा दिया। मगर आप लोग कहते हैं कि अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है कि महबूब हमने आपके अगले और पिछले गुनाहों को माफ फरमा दिया। तो सबब से अल्लाह तबारक व हमारे आला हजरत अजीमुल बरकत शाह इमाम अहमद रज़ा खां फाजिल बरेलवी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने जो तर्जुमा किया है, तो अल्लाह उसमें साफ लिख दिया है, साफ तर्जुमा किया उन्होंने कि अल्लाह तबारक व तआला ने अपने हबीब के सदक़े से तमाम उम्मत के जो जितने भी आपके सबब से हमने लोगों के अगले और पिछले गुनाहों को माफ कर दिया। और अल्लाह तबारक व तआला अगले और पिछले गुनाहों को
माफ कर दिया। मेरे सवाल अभी भी बाकी हैं आपके ऊपर, जो 3 सवाल मैंने पूछे तो उसका जवाब मुझे चाहिए। हाँ तो मैं तो सवाल का तो जवाब तो दे रहा हूँ ना। तो ये जवाब कहाँ है? अल्लाह के नबी के सबके तुफैल से उनके नबी के सबके तुफैल से किसके गुनाह माफ होंगे? किसके माफ होंगे? वही तो बता रहे हैं ना, गुनहगार उम्मत होंगे। और किसके? चलिए ठीक है भाई, टाइम आपका हो गया, टाइम आपका हो गया। अपने टर्न में बोलिएगा भाई, अरे अपने टर्न में बोल लीजिएगा मेरे भाई, ठीक है, अपने टर्न में बोल लीजिएगा। आपसे मैंने जो 3 सवाल पूछे थे उनमें से आपने एक का भी आंसर नहीं दिया। क्यों? क्योंकि उसका जवाब इस दुनिया में है ही नहीं। क्यों? क्योंकि अगर आप कहेंगे कि भाई लोगों के अगले पिछले गुनाह माफ हो गए, तो फिर से वही बात आ जाएगी कि जब भाई वो गुनाह ही माफ हो गए हैं तो भाई वो नमाज छोड़ने पे भाई मतलब भाई वो गुनाह क्यों, और नमाज ना पढ़ने पे गुनाह क्यों, चोरी करने पे गुनाह क्यों, खून करने पे भाई वो गुनाह क्यों? क्योंकि जब गुनाह माफी हो गए तो कुछ भी कर सकता है आदमी। तो सबसे पहला पॉइंट हो गया ये। और दूसरी चीज, आप जो कह रहे हैं कि आप लोग कहते हो, तो हम नहीं कह रहे हैं। अल्लाह सुब्हान व ताला सूरे फतेह की आयत नंबर 2 में वो खुद अपने नबी से कह रहा है कि ए नबी, हमने आपके अगले पिछले गुनाहों को माफ किया। ये अल्लाह कह रहा है, और अल्लाह को इख्तियार है कि वो अपने नबी को, अरे मेरे भाई कुरान जो है वो अल्लाह का कलाम है ना, तो अल्लाह ही तो कह रहा है। आपका टाइम हो गया, ठीक है। क्या टाइम हुआ मेरे भाई, बीच में बोल देते हो? आपको कैसे मालूम है कि ये अल्लाह तबारक व तआला ने ये बात कही है कि नबी, हमने आपके अगले पिछले गुनाहों को माफ फरमा दिया? यानी उम्मतों को बेगुनाह साबित करने के लिए नबी को गुनहगार बना रहे। चलिए ठीक है। यानी उसका मतलब अल्लाह तबारक व तआला अपने नबी को गुनहगार पैदा किया, और अल्लाह ने अपने नबी के अगले और पिछले गुनाहों को माफ फरमा कर उनको मासूम बना दिया। आपको कहने का मतलब ये है ना? चलिए अरे सुन लीजिए मेरे भाई, अहले हदीसों का अकीदा ये है कि तमाम के तमाम जो अंबिया हैं वो सबके सब मासूम थे, ठीक है। और अल्लाह के, अरे आप सुन लीजिए मेरे भाई, मेरे टर्न में बोलेंगे हम फोन काट देंगे भाई, ऐसे बात नहीं हो पाएगी। उसूल से बात हो रही थी, अच्छा लग रहा था। ये खिचड़ी पकाओ चील बउए के, हाँ तुम बता रहे ना आपको मासूम कब होते? आप इतना घबरा क्यों रहे मेरे भाई, आप इतना घबरा क्यों रहे? मैं बता रहा हूँ ना मेरे भाई, आप अपने टर्न में सवाल पूछिएगा ना, मैं आपको पूरा हक दूंगा। अल्हम्दुलिल्लाह मैं इंसाफ वाला आदमी हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह मैं आपको मौका दूंगा। मैं ये कह रहा हूँ कि अल्लाह सुब्हान व तआला ने, ठीक है, अल्लाह के नबी को इसी आयत के तहत मासूम बनाया है। इस आयत में आया हुआ है कि ए नबी, हमने आपके अगले पिछले गुनाह माफ कर दिए। तभी तो हमको मालूम है कि अल्लाह के नबी भाई वो मासूम है। अगर अल्लाह के नबी इस आयत में ओपन ना बताते तो उम्मत के आधे लोग कहते नहीं मासूम है, आधे लोग कहते मासूम नहीं है। लेकिन इस आयत के आ जाने के बाद सबका अकीदा ये हो गया है कि अल्लाह के नबी मासूम थे। ये अहले हदीस भी मानते हैं, देवबंदी भी मानते हैं, बरेलवी भी मानते हैं, सब मानते हैं। अब सवाल आया ये, अब आप कह रहे हो कि नहीं, ऐसा कहना अल्लाह की शान में मतलब भाई वो गुस्ताखी करना है अल्लाह के नबी की शान में, कि नहीं अल्लाह के नबी माशाल्लाह मतलब कैसे गुनाह कर सकते हैं। तो अब सुनिए मेरे भाई, बुखारी की हदीस है, अल्लाह के नबी रात को नमाज पढ़ते हैं, पैर उनके सूज जाते हैं, तो अम्मी आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं, ए अल्लाह के नबी, आप इतनी इबादत क्यों करते हैं? आपके तो अल्लाह ताला ने अगले पिछले गुनाहों को माफ कर दिया, आप क्यों रात रात भर इतनी इबादत करते हैं? तो अल्लाह के नबी कहते हैं कि ए आयशा, क्या मैं अल्लाह का शुक्रगुजार बंदा ना बनूं? तो अब आप फतवा ठोक दीजिए अम्मी आयशा पे कि अम्मी आयशा का अकीदा ये था कि अल्लाह के नबी भी गुनाह कर सकते हैं। अब बताइए आप, मैंने तो आयत के ऊपर आपको हदीस बता दी। आपने खाली बुखारी का नाम लिया, उस बुखारी के मतन नहीं पढ़ा आपने शायद। अरे मेरे भाई, मतन तो आप भी नहीं पढ़ पाओगे मेरे भाई, जब किताबी सामने होगी तब आदमी पढ़ता है ना। आपके पास किताब सामने है? तो मैं वही तो कह रहा हूँ ना, जब आप दलील दे रहे हो तो आपको पूरा मतन पढ़ना चाहिए। अरे मेरे भाई, रात के 1 बजे, भाई रात का 1 बजे, सुन लीजिए, अपनी तरफ से पढ़ लो, अपनी तरफ से। अब होगी आपकी बात खत्म। अब मेरे आप इस चीज का इनकार कर दो कि जाली हदीस भाई नहीं है बुखारी में। नहीं, आपने इतना बड़ा झूठा इल्जाम कैसे लगा दिया आपने? आप इस चीज का इनकार कर दीजिए, बुखारी में ऐसी कोई हदीस नहीं है। आपके पास बुखारी नहीं है अभी, मेरे पास भी नहीं है अभी, इसलिए इस बात को खत्म करो अभी। अरे तो पढ़ा तो होगा आपने बुखारी की नहीं? आपने पढ़ी है कभी बुखारी? अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ी है, हर चीज करी है। तो आपको ये हदीस नहीं मिली? मेरी बात सुनिए,
वो मैं देखा हूँ आप अपने हिसाब से उसका तर्जुमा कर रहे हैं और मैं जो तर्जुमा हाँ मैं नहीं, आला हजरत ने अपने हिसाब से तर्जुमा किया मेरे भाई। मेरे बात सुनिए। आप जो आला हजरत ने जो तर्जुमा किया है इसके ऊपर कोई एक हदीस पेश कर दीजिए बस। इसके ऊपर कोई हदीस पेश कर दीजिए बस। मेरी बात सुनेंगे। हाँ सुन रहा हूँ, हदीस आप पेश कीजिए, हम सुन रहे हैं। मेरी बात सुनेंगे आप। आपका तर्जुमा ये है कि ऐ नबी हमने आपके अगले पिछले गुनाहों को पाक फरमा दे। मेरा नहीं है, मेरा नहीं है, कुरान की आयत है ये, कुरान की आयत है। तर्जुमा किसने किया? आपको कैसे मालूम चला कि ये इन्ना फतहना लका फतहन मुबीना लियग़फ़िर अल्लाहु मा तक़द्दम मिन ज़ंबिका व मा तअख़्ख़रा व युतिम्म निअमतहु अलैका। इसका तर्जुमा यही है, आपको कैसे पता चला? चलिए हम बता देते हैं ना। अल्हम्दुलिल्लाह, आपने अफ्फू खान से बात कर रहे हैं, अल्हम्दुलिल्लाह, ठीक है, किसी अहरे गैर बात नहीं कर रहे हैं। आपने जो अल्हम्दुलिल्लाह अभी आयत पढ़ी, हाँ अभी जो आपने आयत पढ़ी है अल्हम्दुलिल्लाह, ठीक है, आप हमें आयत का एक लफ्ज़ पढ़िए, उसका अनुवाद कर दीजिए और आप हमको इतना बता दीजिए कि ऐ नबी आपके सबब से, तो जो ये के सबब है ये अरबी के कौन से पोर्शन का आला हजरत ने ट्रांसलेशन किया है, आप बता दीजिए। मैं तो आपसे इन्ना फतहना, इन्ना फतहना, मैं तो आपसे सवाल इसका तर्जुमा क्या हुआ? नहीं आप उल्टा मुझसे सवाल कर रहे हैं। तो मेरे भाई हम तो बता, भाई हमने तो बता दिया ना कि भाई जो ये आया है के सबब से, ये तो अरबी में है ही नहीं, के सबब से तो अरबी में है ही नहीं। तो वहाँ ए नबी भी लिखा हुआ नहीं है। अरे मेरे भाई नबी का नाम भी नहीं है, तो फिर नबी का नाम नहीं है, लेकिन किताब किससे हो रहा है? अल्लाह के नबी से हो रहा है ना। अरबी के जो पूरा अरबी ग्रामर के मेरे, तो फिर अच्छा मूसा अलैहिस्सलाम से हो रहा है, ईसा अलैहिस्सलाम से हो रहा है, वो नहीं आपने देखा? मेरा वही तो कह रहा हूँ ना, पूरा खिताब तो नबी, तो क्या नबी नहीं है क्या? ईसा अलैहिस्सलाम नबी नहीं है? तो वही तो मैं कह रहा हूँ ना मेरे भाई। जो अच्छा भाई एक ही बताइए, जो ये फतेह जो ये फतेह मिली थी, ये भाई जो ये फतेह मिली थी किसको मिली थी? ईसा अलैहिस्सलाम को मिली थी, मूसा अलैहिस्सलाम को मिली थी, या अल्लाह के नबी को मिली थी? तो ऐसी बहुत सारी कुरान में ऐसी आयत भी है जो, अरे भाई आप अरबी पे आइए ना। अल्हम्दुलिल्लाह आपने अरबी की आयत पढ़ी है, ये सबब से कौन सा अरबी का माना है? तो आप ए नबी बता दीजिए ना उसमें से। जब ए नबी का आप इनकार करो, ए नबी का आप इनकार करो, ए नबी का आप इनकार करो, तो आप बताओ ना। मैं सब इनकार क्या कर रहा हूँ, आप तो बताओ ना। फिर वही चीज, जब भाई जब हम भी कह रहे हैं ए नबी, आला हजरत भी कह रहे हैं ए नबी, तो जब हम दोनों एक बात पे एग्री है, सुन लीजिए। अरे यार आप बीच में बोलने की आदत मेरे भाई, फिर हम छोड़िए, हटाइए फोन भाई, हम फोन काटे दे रहे हैं आप मेरे भाई। अब ठीक है, अब आप मेरे भाई उसके बदतमीजी पे उतर रहे हैं। हम आपसे एकदम प्यार से बात कर रहे हैं, आप उसकी नाराज हुए जा रहे हो। भाई मैं आपको कुछ गलत नहीं साबित कर रहा हूँ, तो आप बीच में उसूल बार बार तोड़ लो। मैं कितनी बार बोल चुका हूँ, 1 मिनट आप बोलिए, 1 मिनट हम बोले, ताकि इल्मी बात हो। मेरा सवाल ही तो आपने करने नहीं दिया, तुम बीच में। अच्छा पूछिए, सवाल पूछिए भाई, सवाल पूछ लीजिए। मैं सवाल ही होने नहीं दिया। आपको जो पूछना है। आपका तर्जुमा ये है कि ऐ नबी हमने आपके अगले पिछले गुनाहों को माफ कर दिया, यानी पहले नबी गुनहगार थे और अल्लाह ने नबी को माफ कर दिया, अगले पिछले गुनाहों को माफ करके मासूम बना दिया। आपका मतलब आपके इस तर्जुमा से यही मालूम होता है। और जब ऐसा तर्जुमा जो करे कि पहले नबी को गुनहगार ठहराए बाद में मासूम करे, वो इंसान सरासर काफिर हो गया। अब हम बोले, तो आपका क्या कहना है? हाँ चलिए अब हम बोल रहे हैं। आप जो कह रहे हो कि जो अल्लाह के नबी को पहले मतलब भाई वो खताकार बोले, गुनाहगार बोले और बाद में उनको मासूम कह दे, तो ऐसा से काफिर है। तो ये कोई इंसान नहीं कह रहा है, ये अल्लाह सुब्हानो ताला कह रहे हैं। और अल्लाह ताला की शान में आपने इतनी बड़ी बात बोल दी, तो आप तौबा कर लीजिएगा, क्योंकि ये कुरान की आयत है। ये किसी अहले हदीस ने ना तो उसको उतारी है, ना ही किसी बरेलवी ने, ना ही किसी देवबंदी ने। फिर आप बीच में बोले, फिर आप बीच में बोले, फिर आप बीच में बोले मेरे भाई, हम फोन काट रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ठीक है भाई, आप आराम से बोलते रहिए। फोन काटोगे तो मेरे भाई आप क्यों बीच में बोल रहे हैं? जब हम जवाब है ही नहीं आपके पास, तो फोन भाई जवाब अल्हम्दुलिल्लाह है मेरे पास, लेकिन हम आप जवाब मतलब भाई वो सुनना नहीं चाह रहे। जवाब कहाँ आप ये सोच रहे हो कि अप्पू भाई ने मुझे फंसा लिया है, अब तो मेरे आला हजरत साहब मतलब भाई उसमें आ गए, खतरे में आ गए, तो अब हम क्या करें, इनको उलझाएं? अरे यार तुमको जब अरबी मतन पढ़ना नहीं आता तो तुम क्या फंसा पाओगे यार? अरबी भाई आपको आता है अरबी पढ़ना? आपको आता है?
अरे हम क्या कह रहे हैं पढ़ना नहीं आता आपको भाई, हम खुद अपनी जबान से कह रहे हैं हमें अरबी नहीं आती है। अल्हम्दुलिल्लाह मैं इस चीज को तस्लीम करता हूँ कि मुझे अरबी मतन में बिना देखे नहीं पढ़ सकता हूँ, अरबी मतन में बिना देखे नहीं पढ़ सकता हूँ। मेरे हाथ में इसमें कुरान नहीं है, तर्जुमा मुझे याद है ना मेरे भाई, कुरान का मानी मुझे याद है ना। आपने क्या तर्जुमा? मेरे भाई कुरान के जितने तर्जुमे उठा लीजिए, सिर्फ आला हजरत और ताहिर और कादिर। पूछो। अरे मेरे भाई आप बोलने दोगे कि नहीं बोलने दोगे? अल्लाह के बंदे क्या हो गया आपको? आप इतने नाराज क्यों हो रहे हो? आप इतने नाराज क्यों हो रहे हो? भड़क क्यों रहे हो? सुन लो ना मेरी बात, आप सुन लो मेरे भाई। आपकी तुम्हें सारी बात सुन रहा हूँ ना, अल्हम्दुलिल्लाह मैं सुकून से बात कर रहा हूँ ना, मैं सुकून से बात कर रहा हूँ ना। सबको छोड़ दे, सबको छोड़ दे रहे हैं, किसको किया? तो वही तो बता रहे हैं ना, तो वही बता रहे हैं आपको। अगर आपके अंदर सुनने का मादा हो तो मैं बताऊं, वरना आप अपना देखिए। इस दुनिया में जितने भी ट्रांसलेशन भाई वो हुए हैं, चाहे वो कोई भी भाषा में हो, सिर्फ आला हजरत और ताहिर कादरी को छोड़ के किसी ने भी इस आयत का ऐसा तर्जुमा नहीं किया है कि ए नबी हमने आपके सबब से लोगों के अगले पिछले भाई वो माफ कर दिए गुनाह। क्यों? क्योंकि उसके ऊपर कोई हदीस ही मौजूद नहीं है, और जो आयत एक्चुअल में है उसके ऊपर अम्मी आयशा की हदीस मौजूद है बुखारी शरीफ की। और जो आप पूरी बात सुन लीजिए, पूरी बात सुन लीजिए। अब मैं मेन पॉइंट पे आ रहा हूँ, अब मैं मेन पॉइंट में आ रहा हूँ, ठीक है। आपने कहा कि नहीं चलिए भाई वो सबको हटाइए, कौन क्या कह रहा है, आपने कैसे समझा? तो ठीक है भाई, इस समय मैं ऊपर हूँ, इस समय भाई मैं ऊपर हूँ, तो मेरे हाथ में भाई वो तो है नहीं अरबी का मतन, ठीक है। आपको अल्हम्दुलिल्लाह अरबी आती है, ठीक है। आप अरबी की एक आयत पढ़िए, ठीक, और उसका भाई आप तर्जुमा आप अपने आप से कर दीजिए। फिर जो ये आता है बीच में कि के सबब, ये के सबब कौन से अरबी का वर्ड है, आप हमको वो वर्ड भाई आप हमको बता दीजिए, ठीक है। ये तो उल्टी तो हम आपके तर्जुमा मान लेंगे। फिर वही मैं सवाल तो आपसे पूछ रहा हूँ मैं अरे हम कह रहे हैं दो चीजें आपके सामने, एक आपके सामने काली है, एक आपके सामने सफेद है, तो दोनों में फर्क करने के लिए दोनों को नापना पड़ेगा ना कि क्या काला है क्या सफेद है। आप अपने अम्मा आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का भी कौल पेश कर रहे हैं। कौल नहीं, हदीस है मेरे भाई, अरे हदीस है। तो कौले रसूल, कौले फातिमा, कौले सहाबा वो हदीस ही होती है। तो हदीस है ना, तो कौल क्यों बोल रहे हैं उसको आप? तो किसको कौल और हदीस में क्या फर्क है ये बताओ आप मुझे। अम्मी आयशा का जो कौल है वो अलग है, अल्लाह के नबी जो कहते हैं वो हदीस है, वो सुन्नत है। तो ये जो आपने कहा। अच्छा ठीक है, आप तर्जुमे पाइए मेरे भाई, आप तर्जुमे पाइए। आप क्या बता रहे थे? मेरे बात आप, मैं वही कह रहा हूँ कि बुखारी शरीफ का तर्जुमा आपने वो अम्मा आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का जो आपने उस हदीस का तर्जुमा किया है, तो आपने खुद से किया है या किसी का और क्या लिया? भाई देखिए, हम जो दीन सीखते हैं ना भाई, वो मुहद्दिसीन इकराम से सीखते हैं, अपनी अकल से नहीं सीखते हैं। फिर आ गए ना, फिर अपनी वही बात है ना। तो आला हज़रत आपके कौन थे? मुहद्दिसीन थे वो। फिर अल्हम्दुलिल्लाह मुहद्दिस थे वो। तो उनको अरबी नहीं आती थी? 14वीं तो उनको अरबी नहीं आती थी क्या? उनको अरबी नहीं आती थी आला हज़रत साहब को? तो उन्होंने के सबब कौन से अरबी से लिया ना, आप उनको बता दीजिए, हम माने ले रहे हैं। मैं तो वही सवाल मैं आपसे पूछ रहा हूँ ना। अरे मेरे भाई, मेरा सवाल घुमा के आप मेरे ऊपर बार बार मार रहे हो। मैं आपसे पूछता हूँ, आपके आला हज़रत अरबी के माहिर थे, तो उन्होंने अरबी के कौन से पोर्शन से भाई ये ले लिया कि के सबब से हमने लोगों के अगले पिछले गुनाह माफ किए? वो अरबी हमको भाई वो बता दें पोर्शन, हम इंशाल्लाह तहकीक कर लेंगे भाई। हम ये थोड़ी ना कह रहे हैं कि आप गलत हो, आपका मतलब गलत है। तहकीक के चक्कर में तो पूरे सत्यानाश कर दिया तुमने यार। नहीं, सत्यानाश तो आला हज़रत साहब ने कर दिया ना। तुम्हारा अल्लाह के नबी को मतलब भाई वो गुनाहगार ना कहना पड़े, उसके लिए उन्होंने कुरान की आयत का माना ही कर दिया।